अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। बिजली का बिल अब लोगों की जिंदगियां निकलता, घर घर लड़ाई और इस पर बात हो रही है कि बिल देगा कौन। कल ऐसा ही एक खौफनाक वाकया और अफसोसनाक वाकया गुजरांवाला में पेश आया। जब दो भाइयों का बिल 30,000 से ज्यादा का आया तो बिल देने पे लड़ाई हो और बड़े भाई ने छोटे भाई की शेरक काटी। इस वक्त लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। इन बढ़ते हुए बिल्स की वजह से डकैतियों की वारदातों में इजाफा हो चुका। अभी ताज़ा मैंने आपको शायद बताया था कि मेरे साथ भी एक वाकया हुआ कि मैं सुबह उठा तो कई घंटे गुजर गए, लाइट ही नहीं आ रही। जब पता किया तो पता चला कि कोई अपनी जान जोखों में डालकर ट्रांसफार्मर से तार चोरी करके ली। क्या 4-5 घंटे बाद लेस्को ने मेरे घर की बिजली तो बहाल कर दी, लेकिन इस हवाले से इलाके के SHO को जब दरखास्त दी कि जी पर्चा कर लें तो उनका कहना था कि कितने पर्चे दर्ज हो। रोजाना ऐसे 10-20 वाकयात हो रहे हैं। हम तो खुद रोज रोज की ऐसी वारदातों से तंग आ गए। तो लोग तार चोरी करके बेच देते हैं और अपनी जरूरियात पूरी करते हैं। अभी खतरनाक मामला है। ट्रांसफार्मर से तार उतारते वक्त किसी की जान भी जा सकती है, लेकिन लोग इसकी परवाह नहीं कर रहे क्योंकि बिल आ रही है इतने ज्यादा। इनका सबसे बड़ा मसला जो है खुद बिजली का बिल अदा करना बना, तो और अब इसके लिए इनको अपनी जान की भी परवाह नहीं रही है। मैं तो कारीगरी पर हैरान हूं कि हुकूमत ने गुज़िश्ता साल 1198 अरब की बिजली खरीदी। मुलाहिजा हो, 1198 अरब की बिजली खरीदी, जबकि कैपेसिटी पेमेंट की मद में 3127 अरब रुपए की अदायगी की। है कोई अदारा ये शख्सियत जो इस जादुई सियासत का जवाब दे दे? दरअसल इन IPPs के मुआहदों ने मुल्क गहरी खाइयों में फेंक दिया और यहीं से हमारे मुल्क की तबाही का आगाज शुरू हो गया, जिसका खुमियाजा 25 करोड़ अवाम बिजली के बिल की सूरत में और बेपनाह महंगाई की सूरत में अदा कर रही। कितनी अजीब बात है कि हुकूमत 41,000 मेगावाट बिजली बनाने की इस्तात रखती है, मगर फिर भी पूरे मुल्क में जालिमाना लोड शेडिंग हो रही है और 6 से 18 घंटे तक की लोड शेडिंग के बावजूद बिजली बिल पहले से भी 10 गुना ज्यादा आ रही है। सिर्फ इन जालिमाना मुआहदों की वजह से इन कंपनियों की बिजली ना पैदा करने के बावजूद भी अरबों रुपए अदा करने के लिए गरीब आवाम का भुरकस निकाल दिया जाता। तो अब हुकूमत ये झूठ बोलकर भी अवाम को डराती है और गुमराह करती है कि मुआहदे तोड़े तो ये बैनुल अक़वामी कंपनियां सरमाया यहां से निकाल लेंगी, आलमी अदालत इंसाफ में घसीटेंगी। हालांकि 52% बिजली IPPs हुकूमती मिल्कियत। जुल्म की इंतहा देखें कि सरकारी बिजली घर भी 45% कैपेसिटी चार्जेस अवाम से वसूल कर रही है और इस तरह 23 रुपए फी यूनिट ज्यादा वसूल कर रही है। फिर ज्यादातर पावर प्लांट सिर्फ 40 खानदानों के हैं। ज्यादातर IPPs के कारखाने जितनी की इनकी कैपेसिटी से आधी बिजली भी नहीं बना रहे, लेकिन वो भी न बिजली पैदा करके पूरी कैपेसिटी के पैसे वसूल कर रही। फिर कई बिजली घर जो है वो जब लगाए जा रहे थे तो फर्ज करें कि इनकी पैदावारी सही सिर्फ 60 मेगावाट थी, लेकिन बदउनवानी करके उसको 100 मेगावाट शो कराया गया और अब पैसे 100 मेगावाट के वसूल हो रही है। तो इस मुल्क में बिजली की कीमत ज्यादा से ज्यादा 20 रुपए यूनिट हो सकती है, लेकिन अवाम से 60 रुपए से लेकर 80 रुपए तक वसूल किए जा रहे हैं। जबकि बताया जाता है कि जी IMF का मुतालबा है कि यूनिट जो है 100 रुपए का हो, और ये कोई IMF का मुतालबा नहीं है। ये सिर्फ अपने पेट भरने और माल बनाने के तरीके हैं। रज़ाक दाऊद हो या मियां मंशा, मौजें इनकी लगी हुई हैं। यानी एक लूट मार का धंधा है, खुलेआम चल रहा है। इसी पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जब बिजली की कीमत दूसरे मुल्कों से दुगनी तिगनी वसूल की जा रही है। फर्ज करें एक कारखाना लगाने में 50 अरब रुपए लगे हों, तब तक 500 अरब रुपए से ज्यादा कमा चुके हैं। तो ये कारखाने तो इनके लिए सोने के पहाड़ निकले, चिड़िया नहीं है। और ये खरबों रुपए अवाम या गरीब अवाम से ही चूसे जा रहे हैं। तो एक तरफ तो रियासती इदारों में तसादुम की खबरों की वजह से सांस बंद है, दूसरी तरफ महंगी बिजली ने बीमारियां और मौत सस्ती कर दी है। हर महीने बिजली के बिल को देख के शहरी ज़हनियत अज़ियत में मुब्तला होते हैं। मुख्तलिफ शोबों में मुल्क की खिदमत करने वाली मारूफ शख्सियात की हिम्मत भी महंगी बिजली के सामने जवाब दी गई है। बिलखसूस शोबे से ताल्लुक़ रखने वाली मारूफ शख्सियात के वीडियो मैसेजेस और इंटरव्यू से बता रहे हैं कि इस मौसम सरमा में सांस लेना कितना दुश्वार हुआ है। यानी क्या जुल्म है कि सालाना 2000 अरब की अदायगी होती है, यानी बिजली बने या ना बने
مولانا 2000 ارب جو ہے وہ دے دیے جاتے ہیں اور یہ رقم پاکستانیوں کی جیب سے نکلتی ہے، اور پھر حکومت بے شرمی سے کہہ دیتی ہے کہ ٹیکس نہیں اکٹھا۔ یہ قومی المیہ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کیا یہ معاہدے لوگوں کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ پھر کہتے ہیں صنعتیں بند ہو رہی ہیں، کاروبار بند ہو رہے ہیں، ملک ترقی نہیں کر رہا، معیشت مضبوط نہیں ہو رہی، قرضوں کا بوجھ بڑھ رہا ہے۔ کیا ایسے معیشت ترقی کرتی ہے، کاروبار چلتے ہیں؟ تو پوچھنے والا ہی نہیں ہے۔ اصل صورتحال جو شاید میڈیا بھی رپورٹ نہیں کر رہا کہ امن و امان کے حوالے سے ہمیں شدید مسائل کا سامنا ہے، اور ان مسائل میں ٹی ٹی پی، عسکری پسند اور افغانستان بڑا درد سر بنے ہوئے ہیں، اور اس وجہ سے کے پی کے صحافی دوست کئی ہفتوں سے بڑے پریشان ہیں، کیونکہ ان کے صوبے میں دہشت گرد عناصر ایک بار پھر متحرک، وہ منظر کشی بتا رہے ہیں، وہ انتہائی خوفناک ہے۔ اب کی بار ان کے مطابق گزرے دنوں کے قبائلی علاقوں کے برعکس دہشت گردوں کی توجہ کے پی کے جنوبی اسلاف مرکوز دکھائی دیتی ہے۔ بنو اور ڈیرہ اسماعیل خان اس تناظر میں خفیہ ذکر ہو۔ حالیہ دنوں میں بڑے حملے بھی انہی شہروں پہ ہوئے ہیں، لیکن اس صوبے کی صوبائی حکومت کسی اور ہی مسائل کا شکار ہے۔ اس کو پتہ ہی نہیں کہ اس کے صوبے میں کیا ہو رہا ہے، بلکہ یوں لگتا ہے ان کو اس چیز کی فکر ہی نہیں ہے کہ کے پی کے کس آگ کی طرف تیزی سے جا رہا ہے۔ بنو میں تحریک انصاف کے ملوث ہونے کے الزامات سامنے آئے ہیں، اور اس تنظیم سے تعلق رکھنے والے صوبے کے وزیر اعلیٰ نے امن جرگے کو پشاور میں ملاقات کے بعد ہدایات جاری کی کہ بنو شہر میں اپنا دھرنا کم از کم آئندہ جمعے تک جاری رکھے۔ تو ہر چند اس میں وزیر اعلیٰ نے خود بنو پہنچنے کو اس کی وجہ بھی بتائی۔ ذرائع نے بتایا کہ جمعے کا دن ہنگامے اور احتجاج کے لیے زرخیز تصور کیا جائے۔ ہنگامہ آرائی کا نیا سلسلہ شروع کیا جائے گا، اور اس سلسلے میں معلومات اکٹھے کرنے والے اداروں نے بھی اپنے خدشات سے متعلقہ اعلیٰ حکام کو آگاہ بھی کر دیا۔ دراصل تحریک انصاف سیاسی نہیں، انتشاری جماعت، اور اس کا کام ریاست دشمنی، ریاستی اداروں کو کمزور کرنا، نفرت، بے چینی، اس کا پرچار کرنا۔ اب دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنی اجتماعی سرگرمیوں کو کے پی کے تک محدود کر لیا، اور اپنی آئندہ کارروائیوں کے لیے ملک کے کسی دوسرے علاقے پہ انحصار کرنے کا رویہ ترک کر دیا۔ دوپہر 3 سے 7 بجے تک کی بھوک ہڑتال پختون ارکان پارلیمنٹ کو دعوت دی گئی ہے۔ رنگ برنگے کاغذی پھولوں کے ہار بھی ان کے گلوں میں ڈالے گئے۔ کسی دوسرے علاقے کے رکن کو کوئی اہمیت حاصل نہیں، حتیٰ کہ نعرے لگانے کی قیادت بھی پختون اراکین کے ہاتھوں میں تھی۔ بھوک ہڑتالیوں کو پانی پینے کی آزادی تھی، وہ گپیوں میں مصروف ہے، ٹیلی ویژن کیمرہ دیکھ دیکھ کے نعرے لگاتے۔ رات کے کھانے کا وقت ہونے سے پہلے اچانک بھوک ہڑتال اگلے دن پہ ڈال دی، یعنی 3 بجے کون سا آپ کھانا کھاتے ہیں، دوپہر کھانا کھا کے گئے، 7 بجے آپ نے بھوک ہڑتال ختم کر دی، اور رات کے کھانے سے پہلے آپ گھر واپس۔ تو میں صرف ان لوگوں کو منتخب کر کے، ان لوگوں کو مخاطب کر کے یاد دلانا چاہتا ہوں جو عمران خان کی محبت میں مرے جا رہے ہیں، کہ جو قسم ہاتھ پکڑ کر کرکٹ میں لایا، سب سے پہلے اس کا پتہ صاف کیا۔ جس نے شوکت خانم کے لیے زمین اور سب سے زیادہ چندہ دیا، اس کو نااہل کروایا۔ جس نے یا جس جنرل نے حکومت دلوائی، اس کے خلاف سب سے زیادہ بیان دیے۔ جس جج نے سائفر سے بری کیا، اسی کے خلاف ریفرنس دائر کیا۔ جس نے جہاز بھر بھر کے بندے پورے کیے، اس وزیر اعظم بنوایا، اسی سے راہیں جدا کرتی، اس کے اوپر پرچے کٹا دیے۔ جو گھر کا کچن چلاتا رہا، اس کے خلاف پریس کانفرنسز کی۔ ماجد خان ہو، جن باجوہ ہو، جسٹس عامر فاروق ہو، نواز شریف، جہانگیر ترین یا علیم خان، مہاتما پر جس نے بھی احسان کیا، بچھو کی طرح اس نے اسی کو آ کے ڈالا۔ یہی حقیقت اور یہی ہے کھرا سب۔ اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ۔